डू यू अग्री जो साकिब बात कर रहे हैं, सीनियरिटी वाला मामला फिक्स होना चाहिए था। आप कह रहे हैं कि वो सैंडविच चल रहे थे, वो कह रहे हैं फाइलें चल रही थी। चलें देखें ना, उसमें दो चीज़ें मैंने जो आपसे बात की ना कि ये इन जजेस ने बाइकआउट करना ही करना था। तहरीक इंसाफ के इन इरकान ने बाइकआउट करना ही करना था। जब आप एक सुन लेना, पहले भी जजेस तैनात हुए हैं हाई कोर्ट के, पहले बाइकआउट हुआ था, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था, वो कभी भी इन्होंने नहीं किया। देखें, पहले जब बाइकआउट हुआ वो एक और इशू था, लेकिन उसमें कोई रिटन लेटर नहीं थे। यहाँ पे दो जज साहबान के, दो जजेस का मुश्तरका तौर पे 4 जजेस का लेटर रिकॉर्ड पे मौजूद था, तहरीक इंसाफ का लेटर मौजूद था। अब उसमें वो दरख्वास्त ये कर रहे हैं कि आप इजलास को मौखर किया जाए। अब जब इजलास मौखर नहीं हो रहा तो फिर उनका उस इजलास में बैठने का फ़ायदा क्या है? उन्होंने तो अल्टीमेटली फिर उठना ही है ना। जब वो एक स्टांस ले चुके हैं कि आप इस इजलास को कैरी ऑन ना करें, नए जज अपॉइंट ना करें, पहले 26वीं तरमीम का फैसला कर लें, जजेस की सीनियरिटी का फैसला कर लें, जब उनकी दरख्वास्त रद्द कर दी गई तो फिर वो वहाँ पे किस वजह से बैठते? आप खुद बता दें। ये कह रहे हैं कि नहीं, ये वजह नहीं है। एज अ कोर्ट रिपोर्टर आप समझते हैं कि जिस तरीके से ये तमाम मामलात चल रहे हैं 26वीं आईनी तरमीम के बाद से अब तक, जजेस की तादाद बढ़ा देना, फिर जजेस की जो तैनाती है उसमें, इससे इंसाफ के झरने बहेंगे इस मुल्क में? अदलिया बड़ी बेहतरीन हो जाएगी या हुकूमत अपने इख्तियार में लेकर ये तमाम फैसले? सीधी कोर्ट पैकिंग हो रही है, आपको समझ नहीं आ रहा, हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक। देखें ईसा साहब, दो बातों का मैंने जवाब देना। ये अभी जो साकिब साहब कह रहे हैं ना कि कोर्ट पैकिंग हो रही है, मैं ये कहूँगा कोर्ट पैकिंग तो पहले हो रही थी, अब तो हो रहे हैं जज अपॉइंट। ये जज आके बिहेव किस तरीके से करते हैं, फैसले किस तरीके से करते हैं, जब ये लोग जज लग रहे होते हैं ना, हाई कोर्ट की मैं बात कर रहा हूँ, तब आप उनकी किसी के साथ वाबस्तगी को जोड़ सकते हैं। लेकिन जब वो जज बन जाता है, हलफ उठा लेता है, तब वो आज़ाद होता है। तब उस जज को हम परखते हैं उसके फैसलों पे, क्या आइन के मुताबिक है, क्या कानून के मुताबिक है, तब उसकी वाबस्तगी हम नहीं देखते। यहाँ पर तो सुन लेना, ईसा नकवी साहब सुन लेना, फिर बात ऐड कर रहा हूँ आपकी बात में। लेकिन जब वो आज़ाद होता है फिर तो उसकी डिग्री जाली निकल आती है, फिर तो उसके बच्चों के सफरी दस्तावेजात निकल आते हैं। अगर वो आप किसी और तरफ ले गए, अगर उस पे बहस करनी, आपके पास पहले ही वक्त कम है, या जो आपका प्रोग्राम, मेरे वक्त की फिक्र ना करें आप, आपके लिए वक्त हम साकिब बशीर से भी रिक्वेस्ट अगर मैं इस सवाल का जवाब देने लगूंगा तो पहले वाली बात जो है वो अधूरी रह जाएगी। चले देखें ना, ये हाई कोर्ट में लगे हुए जज हैं। अब इनके ऊपर आप ये नहीं कह सकते कि इनकी वाबस्तगी जज साहबान की, जो आज 7 जज सुप्रीम कोर्ट में लगे हैं, इनकी वाबस्तगी फलां पार्टी के साथ है। आप ये नहीं कह सकते। आप यही तो सुने ना, ये तजाद है इसमें। आप जो कह रहे हैं कि जो इस हाई कोर्ट में आ गया उसकी वाबस्तगी किसी के साथ है, आप ये नहीं कह सकते। इनके बारे में तो कह रहे हैं आप, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आ रहे हैं, जो अभी हाई कोर्ट्स में मौजूद है, उनमें हुकूमत समेत हमारे सहाफ़ी कहते हैं ये किसी सियासी जमात नहीं। मेरा ख्याल है जो सवाल, वो कहते हैं कि इनके ज़मीर बिके हुए हैं, ये एक सियासी जमात, मखसूस सियासी जमात। मेरा ख्याल है जो चीज़ इनको देखनी चाहिए थी, चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी को भी और सुप्रीम कोर्ट के जजेस में बार बार इसलिए कह रहा हूँ, उनको देखनी चाहिए थी कि भाई 26वीं तरमीम आपने देखनी है, अभी ये बेनिफिशरी है, तो बेनिफिशरी को आप बिठा के फिर कल एक नया पंडोरा बॉक्स आप क्यों खोलना चाहते हैं? फाइलों का तबादला भी हुआ है, जैसे जमाल खान मंदोखेल दरमियान में भी आए कि रुकें, तो ये भी हुआ है। मेरे ख्याल में जितना जो है वो इमरान वसीम साहब बता रहे हैं कि सब जो है वो बड़ा पुरअमन पुरसुकून तरीके से था, ऐसा नहीं था। जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब अगर बाइकाट करके गए हैं तो अच्छी भले जो सख्त जुमलों का तबादला हुआ है और उसके बाद वो गए हैं। और ये भी इतलात है कि जुमलों का तबादला सैंडविचेस के बाद हुआ या पहले हुआ? ये जो है वो ये बताएंगे इमरान वसीम साहब के क्योंकि उसके बाद तो सैंडविचेस नहीं बनते थे, क्योंकि सैंडविच वो बन चुके थे। तो उसमें फिर ये भी सुना गया है कि चीफ जस्टिस जो है उन्होंने ये भी कहा कि वो जो है वो जज लाना चाहते हैं और काम लेना चाहते हैं उनसे, और वो लाएंगे, और उसके बाद उन्होंने लाए। लेकिन बड़ी एक मेरे ख्याल में अजीब सी सूरत हाल है कि सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस, चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस अमीनुद्दीन खान, वो उसमें मौजूद थे, और 2 जजेस और 2 बाकी बेंच के जो कमीशन के मेंबरान वो बाइकआउट कर गए। तो बेहतर होता कि कम से कम आप सुप्रीम कोर्ट में जज लेके आ रहे हैं तो वहाँ को कंसेंसस बनाने की कोशिश करते, उनको कहते आके बैठें। लेकिन ऐसे लगता है कि कुछ तेज़ी है, जल्दी है, कुछ चीज़ें ऐसी है कि वो रुकी हुई हैं, और वो अगर आज 6 जज ना लगते तो आज जो है वो चीज़ें 7 जज ना लगते तो वो आगे ना बढ़ सकते वो केसेस। तो ऐसा कोई तेज़ी लगी है। मतलब फ़र्ज़ करें अगर 10-20 फरवरी इजलास 28 को हो जाता, 10 जल्दी किस बात की है फिर आपके ख्याल में?
جلدی وہ 26ویں آئینی ترمیم کا وہ جو معاملہ ہے، آپ کو ایک نیا پھڈا جو ہے وہ بنتا نظر آ رہا ہے. یہ کیوں وکیل کہہ رہے تھے بار بار بھائی آپ جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم میں فل کوٹ وہ سنیں، اور ایکچولی بھی وہی سننا چاہیے اگر بالکل فیئرلی اگر کوئی بات کرے کہ 21 اکتوبر سے پہلے جو ججز تھے، مطلب 16 ججز چیف قاضی فائز صاحب تو جا چکے، تو وہ سنیں. اب کیا ہوگا؟ 6 یہ آگے مستقل ہو گئے، 22 2 اڈاک ہیں، 24 ایک عارضی جج آپ نے لگا دیا. اب عارضی جج کا کیا مطلب ہے؟ جسٹس میاں گل حسن اور انگزیب بہت کمپیٹنٹ جج ہیں، ان کو کیوں آپ نے عارضی مطلب صرف یہ اس کے لیے کہ وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی اس جو ہے وہ ریس سے باہر ہو جائیں؟ وہ آپ کو پتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ ریس میں موجود بھی نہیں موجود تو تھے، اگر موجود ہوں بھی تو حکومت کے پاس تو نمبر جوڈیشل کمیشن میں پورا ہے. نہیں وہ اس میں جو فیصلہ کرنا ان کے حوالے سے ایک مطلب موجود تھی، رائے موجود تھی، کیونکہ وہ پہلے 6 ججز والے خاتمے بھی نہیں تھے، ابھی والے میں نہیں تھے، تو وہ ایک نان کنٹروورشل ٹائپ بات کی جا رہی تھی. پھر وہ کمپیٹنٹ بھی ہیں، ہر لحاظ سے کمپیٹنٹ ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کے ساتھ زیادتی کی گئی. عارضی جج کا کیا مطلب ہے؟ مطلب آپ نوٹیفیکیشن 2 مہینے بعد پیچھے کر لیں کہ تو پھر آپ نے کوئی نیچے ایڈجسٹمنٹ ٹھیک نہیں ہوئی تو آپ کہیں جی آپ دوبارہ ہائی کورٹ میں آ جائیں. یہ مناسب نہیں ہے. میرے خیال میں بہتر ہوتا کہ ان کے لیے بھی وہی کیا جاتا. لیکن اس میں پوائنٹ یہی ہے کہ جب اتنے بڑے پیمانے پر چیزیں، پھر سینئرٹی والا معاملہ ہائی کورٹ کا وہ کہاں گیا؟ سینئرٹی والے معاملے پہ باقاعدہ بات ہوئی، جسٹس منصور نے بھی کی، سب نے بات کی کہ سینئرٹی والا معاملہ ابھی ڈٹرمن ہونا ہے، آپ چیف جسٹس عامر فاروق یا باقی جو یہ معاملہ مؤخر کر دیں. میں یہ حیرانگی کی بات ہے کہ وہ کوئی مطلب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی بھی اس معاملے میں ہے. اب ویسے مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ یک طرفہ سارا پروگرام جو ہے انہوں نے چلا کے جو ہے وہ سارے جج جو وہ لگا دیے ہیں، تو بڑی عجیب سی صورتحال لگتی ہے. اصل میں معیشت کے ساتھ میرے خیال میں جو پاکستان کا سسٹم ہے وہ جڑا ہوا ہے. وہ جب قرض دیتے ہیں تو بہت ساری شرائط پاکستان سے مروائی گئی اور اس کے بعد یہ سارا ہوا. اب جو دیکھنے والی بات آئی ہے کیونکہ اتنے بڑے پیمانے پر یہ ڈسکشن ہو رہی ہے پاکستان میں کہ 26ویں ترمیم اور یہ وہ ساری عدلیہ جو ہے وہ حکومت کا ایک ماتحت ادارہ جو ہے بنایا جا رہا ہے. اب حکومت جو چاہے گی، جب چاہے گی، جس طرح چاہے گی، آئینی بینچ بھی بنا لے گی، جج بھی لگا لے گی، چیف جسٹس بھی لگا لے گی. یعنی دودھ کی رکھوالی پہ بلے کو بٹھا دیا. بس یہ ہے. آپ بہتر اس پہ جب مثال کوئی لگا سکتے ہیں. تو یہ ایک مطلب ڈسکشن میں تھی. تو آپ نے دیکھا کہ کچھ سفارتی حلقے بھی بڑے انٹرسٹڈ تھے پچھلے کچھ عرصے میں کہ انہوں نے بھی کچھ رپورٹس اس حوالے سے لیتے رہے کہ کیا چل رہا ہے. تو 26ویں آئینی ترمیم کے تناظر میں جتنے بڑے پیمانے پر ڈسکشن ہو رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ واقعی حکومت کنٹرول کر چکی ہے. وگرنہ 4 جج جو ہے وہ کمیشن کے ممبران باہر جا رہے ہیں. یار مطلب ٹھیک ہے آپ کے پاس ووٹ پورا ہے، کچھ تو خیال کر لیں کہ یار ان کو لے کے آ جائیں، کہیں جی ہم 20 فروری کو 28 فروری کو ہم 10 مارچ کو کر لیں گے. جو سپریم کورٹ کے جج پچھلے 4 ماہ 6 ماہ نہیں لگے، تو اگر 10 دن اور ڈیلے ہو جاتا تو کیا ہو جاتا. تو مقصد وہی ہے کہ آپ نے ہر چیز کو کیپچر کیا، آپ اپنی مرضی کرنی ہے، آپ کا ووٹ زیادہ ہے تو بس ٹھیک ہے آپ کرتے جائیں. ہر جگہ جج بھی، اب سندھ ہائی کورٹ میں جج لگے، وہاں پہ اس قسم کا تاثر دیا گیا کہ شاید پیپلز پارٹی نے اپنے جج لگوائے. لاہور ہائی کورٹ میں لگے تو لاہور ہائی کورٹ والے تو ایسے کرتی ہے نا. اگر آج تحریک انصاف حکومت تو پھر بات یہی ہے نا کہ نمبر ان کے پاس پورا ہوتا تو کیا وہ انتظار کرتے کہ نون لیگ کے لوگ آئیں گے؟ نہیں، بات یہ ہے کہ ہم اگر اصول کی بات کر رہے ہیں نا، اصول کی بات یہی ہے کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کمپرومائز ہو رہی ہے. اگر پی ٹی آئی اپنا لگائے، نون یا پیپلز پارٹی اپنا لگائے، تو وہاں جو آئین کے بالکل جو سٹرکچر ہے اس میں آپ تبدیلی نہیں کر سکتے. 26ویں ترمیم پہ اس لیے تنقید ہوتی ہے کہ اس سٹرکچر کو ہی ختم کر دیا گیا. اب تو جوڈیشری جو ہے وہ بس ٹھیک ہے جی آئیں جی گئے. آپ کو پتا ہے کہ وہ رولز بنے، جج جس طرح تعینات ہوں گے. وہاں پہ تو ایسے سب خبریں آ رہی ہیں کہ وہ لوگوں کے پاس پرچیاں ہوتی ہیں اور نکالتے ہیں، نام بولتے ہیں جی ہاں جی ووٹ کرائیں اور ووٹ جج بن جاتا ہے. اچھا.